एमटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। या रसूल अल्लाह, जब आप चले जाएंगे दुनिया से, आपके चेहरे अनवर का दीदार कैसे करेंगे, आपके घर का दीदार कैसे करेंगे, आपके नूरे अतार को कैसे देखेंगे। या रसूल अल्लाह, हम बेताब हो जाएंगे। क्यों किसी ने कहने लगा आपके अलावा इस बस्ती में रहना नहीं है, आपके अलावा मदीना छोड़ देनी है, इस बस्ती को छोड़ देना है। तो मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवानों, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पाके इस दुनिया से चले गए। जब आप चले जाते हैं, हज़रत बिलाल भी चले जाते हैं। हज़रत बिलाल, वो बिलाल हबशी गुलाम, मदीने के काले कलोटे, लेकिन उनका मकाम व मर्तबा, अल्लाहु अकबर। हज़रत बिलाल मदीना छोड़ जाते हैं। मेरे नबी की अब जब मेरे नबी इस शहर में नहीं रहे, सुबह होती थी हम नबी के ज़ियारत करते थे, शाम होती थी नबी के अनवार, नबी के चेहरे के अनवारात से मुस्तफ़ीद होते थे। जब नबी नहीं रहे, अब मदीने में रहना कोई खुशी नसीबी की बात नहीं। बिलाल मदीना छोड़कर चले जाते हैं। प्यारे आका ख्वाब में आते हैं, ए बिलाल, हमसे क्या बेरुखी हुई, ए बिलाल, तुम हमारे शहर को छोड़कर चले गए। वो बिलाल यमन की मस्जिदों में आराम करते हैं, नबी ज़ियारत करते हैं, नबी ख्वाब में आते हैं, नबी ज़ियारत करते हैं, नबी ख्वाब में कहते हैं, ए बिलाल, कौन सी ऐसी चूक हो गई, कौन सी ऐसी गलती हो गई, तुम मदीना छोड़कर चले गए। और सुबह होते ही हम जैसे आशिक होते, बहाना बांध लेते, ख्वाब तो ख्वाब होती है। ओ काली कमली वाले बिलाल हबशी ने नबी से बेइंतहा मोहब्बत किया, नबी से बेइंतहा प्यार किया, नबी से बेइंतहा उल्फत व मोहब्बत की। उस बिलाल ने आओ देखा ताओ देखा, मदीना को चलने लगे। मदीना जब पहुंचते हैं, लोगों ने इसरार किया, ओ बिलाल, नबी के जमाने में अजान सुनते थे, मस्जिद नबवी से अजान आती है, आज हमें नबी की अजान सुना दो, नबी की आवाज सुना दो। बिलाल आते हैं और लोग फरमाइश करते हैं। बिलाल ज़ारो कतार रो रहे हैं, जिस जात के लिए मैं अजान दिया करता था, वो जात दुनिया में नहीं रही। बिलाल किसी के बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। हसन और हुसैन आते हैं, नवासे आते हैं, पहले बैत आते हैं, नबी के वो नाती तशरीफ लाते हैं, कहते हैं नाना जान, वो नाना जान के जमाने की अजान सुना दो। हजरत बिलाल और मस्जिद नबवी में अजान देते हैं, अल्लाहु अकबर की जब सदाई गूंजती है, रब्बे काबा की कसम, माएँ अपने घरों से निकल जाती हैं, औरत अपने घर से निकल जाते हैं। मदीने में कुरान मच जाता है, मदीने में लोग बेतहाशा और रोने लगते हैं। मदीने में कुरान समझा हुआ है। उसी असरा में एक छोटा बच्चा बिलख कर माँ से पूछता है, ये मेरी माँ, जब बिलाल वापस आ गए, मेरे नबी कब वापस आएंगे। बिलाल आ गए, मेरे नबी कब आएंगे। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, बताने का अलगर्द मकसद था, उन्होंने नबी से बेइंतहा मोहब्बत की, उन्होंने नबी से बेइंतहा उल्फत व मोहब्बत किया। आओ काले कमली वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने की एक वाक़या सुनाता हूँ। वो वाक़या हदीसों में लिखा है। जनाब मोहम्मद अरबी ताजदार मदीना फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साबी आते हैं, काले कलोटे हैं, खूबसूरत नहीं है, देखने में भद्दे मालूम होते हैं, ओटे इतनी लंबी है, ओट मोटे हैं। वो कहते हैं, या रसूल अल्लाह, मैं हर मुमकिन कोशिश किया, मेरी शादी कहीं नहीं हुई। मैं हर मुमकिन कोशिश किया, मेरी शादी कहीं नहीं हुई। या रसूल अल्लाह, आप क्या करा दीजिए, मेरी शादी करा दीजिए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आप शादी करेंगे, निकाह करेंगे। उन साहबी रसूल ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ज़रूर करूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कागज़ उठाया, एक रुका उठाया, और उसमें फला साहबी के पास एक चिट्ठी लिखा, ए ओ साहबी, मैं तुम्हारी लड़की से इस साहबी रसूल का निकाह करना चाहता हूँ, तुम्हारी क्या राय है, तुम्हारी क्या राय है। ये साहबी
اس رقے کو, اس کاغذ کے ٹکڑے کو لے کر چلتے ہیں, دستک دیتے ہیں, آواز دیتے ہیں, گھر سے آواز آتی ہے, کون ہے؟ وہ کہتے ہیں میں محمد کا قاصد ہوں, میں محمد کا غلام ہوں, میں محمد کا دیوانہ ہوں. تو الغرض میرے نوجوانوں, بزرگوں, وہ باتیں یہ ہے, وہ صحابی رسول جاتے ہیں, جب دستک دیتے ہیں, آواز آتی ہے, باہر نکلتے ہیں, کہتے ہیں یہ پیغام لو, یہ چٹھیاں لو. وہ پڑھتے ہیں, پڑھنے کے بعد کہتے ہیں ارے میری بیٹی اتنی خوبصورت ہے, اتنی جمیل ہے, بہت ساری اس نے اپنی بیٹی کی تعریفیں بیان کی. اس کے بعد کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہو سکتا. وہ صحابی رسول جو عزم کر کے لے کے گئے تھے, جو ارادہ لے کر گئے تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کے مطابق میری شادی ہو جائے گی, میری نکاح ہو جائے گی, وہ صحابی غم زدہ, وہ صحابی خواب و خسارہ ہو کر, وہ صحابی مایوس ہو کر لوٹتے ہیں. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ابھی پہنچنے ہیں, بیٹی, ان کی بیٹی یہ آواز سنتی ہے. کیا سنتی ہے؟ یہ آواز سنتی ہے, کوئی ایک پیغام لے کر آیا تھا. وہ بیٹی کہتی ہے آپ نے آنے والے کے چہرے کو دیکھا, آپ نے آنے والے کے اخلاق کو دیکھا, آپ نے آنے والے کے خوبصورتی کو دیکھا, لیکن بھیجنے والے کے خوبصورتی کو نہیں دیکھا, بھیجنے والے کے مرتبے کو نہیں دیکھا. کس نے بھیجا تھا؟ سرور کائنات نے بھیجا تھا. میں دنیا کی سب سے خوش نصیب لڑکی ہوتی جس کا نکاح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کرتے, جس کے نکاح کی پیغام کو محمد رسول اللہ دے. ارے پورا مکہ محمد رسول اللہ کو کہنے لگا او محمد, اگر تم چاہو مکہ کی جتنی لڑکیاں خوبصورت لڑکیاں ہیں تمہارے قدموں میں ڈال دی جائیں, اور تم کو کیا کیا جائے, مال و دولت دے دیا جائے, اور روک دیا جائے تبلیغ دین و شریعت سے جاؤ. جناب محمد رسول اللہ نے کہا دین و شریعت سے کیا, میں ایک اینچ بھی ہٹ نہیں سکتا. یہ دنیا والے مجھے چاند, سورج, ستارے میرے ہاتھوں میں دے دیں, تب بھی میں دین و تبلیغ سے نہیں ہٹوں گا. حضرات سامعین اعظام, اس لڑکی نے کہا آپ نے آنے والے کو ضرور دیکھا, وہ خوبصورت نہیں تھا, دیکھنے میں کالا تھا, دیکھنے میں بھدا تھا, لیکن بھیجنے والا بہت حسین و جمیل, جن کے بارے میں آتی ہے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کی عورتوں نے جب دیکھا تھا کیا کیا تھا, کل حاشا للہ کہہ کر اپنی انگلیوں کو کاٹ لی تھی. سرکار مدینہ کے بارے میں آتا ہے جب مصر کی عورتیں حضرت یوسف کی حسن کو, حضرت یوسف کی خوبصورتی کو دیکھ کے انگلیاں کاٹ لی تھی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتی تو اپنے کلیجے کو کاٹ لیتی. اللہ نے پوری دنیا کے خوبصورتی کو ایک طرف رکھا, جناب محمد رسول اللہ کے خوبصورتی کو دوسری طرف رکھا, اور اسی خوبصورتی سے اللہ نے پوری دنیا کو بنایا. تو الغرض وہ صحابی پہنچنے والے تھے. وہ صحابی جن کی بیٹی تھی دوڑتے دوڑتے کہاں آئی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں. ان کے والد محترم آتے ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ میں راضی ہوں میری بیٹی سے نکاح کرنے کے لیے, یا رسول اللہ میں راضی ہوں. نکاح ہو گیا اور شادی ہو گئی, رخصتی بھی ہو گیا, لیکن کیا ہے, نہ مہر ادا کرنے کے لیے پیسہ ہے, نہ گھر کا سامان خریدنے کے لیے کھانے پینے کے کچھ سامان ہے. ایک صحابی رسول اٹھتے ہیں, جناب محمد رسول اللہ نے اعلان کیا اور میرے صحابہ آج اس کی کفالت کون کرے گا؟ صحابہ اٹھے, یا رسول اللہ ہم لوگ کریں گے. اٹھ گئے, پیسہ دیا, جاؤ بازار چلے جاؤ, اپنا سامان خرید کے لے آؤ. یہ صحابی رسول جاتے ہیں, بازار جاتے ہیں, سامان خریدا, سب کچھ خریدا. خرید لینے کے بعد کیا کیا, ادھر اعلان ہوا, اعلان جنگ کا اعلان ہوا, اے مسلمانوں, اے ایمان والو, آؤ آج اسلام کو تمہاری ضرورت ہے, آج قرآن کو تمہارے لیے ضرورت ہے. نبی کا دشمن سر ابھار رہا ہے, نبی کا دشمن قرآن کے خلاف بک رہا ہے, نبی کا دشمن نبی کے خلاف بک رہا ہے. اے مسلمان آؤ. کھڑے ہوئے. وہ صحابی ابھی گھر کا, بیوی کا زیورات, بیوی کے سامان, بیوی کی کھانے پینے کی چیزیں خرید رہے تھے, فوراً واپس کیا. ان کے جذبے کو دیکھو,
तभी कुरान कहता है, मौलाना ने अभी बयान किया, तभी कुरान कहता है उलाइका हुमुर राशिदून, तभी कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुफलिहून, तभी कुरान कहता है उलाइका हुमुल फाइजून, तभी कुरान कहता है रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उनसे राजी, वो उन अल्लाह से राजी। अलगर्ज वो साहबी रसूल क्या करते हैं, सामान को वापस किया। वो दुकानदार कहने लगा अभी तुम ये सामान खरीद रहे थे, ये भी ये सामान, लिहाजा एक खोद खरीदा, तलवारें खरीदी, ज़िरा खरीद कर मैदान कारज़ार में क्या है, मुंह में रुमाल बांध कर पहुंच गए, मास्क लगा कर पहुंच गए। मैदान कारज़ार में पहुंचते हैं, दुश्मनों को क्या है जहन्नम रसीद करते हैं और आखिर लड़ते लड़ते शहीद हो जाते हैं। जब शहदा को तलाश किया गया, जब शहदा की लाशों को इकट्ठा किया गया, उनमें से वो साहबी रसूल निकलता है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मेरा दीवाना देखो, अभी पहली रात, अभी उसकी शादी की पहली रात है, कितनी बड़ी कुर्बानी दिया। ओ मुसलमानों, ए ईमान वालों, सुनो, वो साहबी कल मैदान महशर में तुमसे पूछेंगे। मस्जिदें वीरान थी, उलमा परेशान थे, मकातिबें बंद थी, इमाम परेशान थे, अल्लाह की घर सुनसान पड़ा था, हमने अपनी शादी की पहली रात की कुर्बानी दिया था, बताओ उसके ज़िम्न में तुमने क्या कुर्बानी दिया। वो साहबी कल मैदान महशर में दीन के बाबत में हमारे गिरेबान को पकड़ेंगे। बताओ नौजवानों, बताओ मुसलमानों, क्या जवाब बनेगा? कुछ नहीं। हमें क्या है, हमें दीन विरासत में मिल गया।